नाज़रीन, अबू जहल का असल नाम उमरू बिन हशाम था। अपनी कोर चश्मी की वजह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अबू जहल का लक़ब दिया। उमरू बिन हशाम बिन अल मुगीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखजूम मक्के का एक कुरैशी सरदार था, जिसका असल नाम उमरू बिन हशाम अल मुगीरा था और अबुल हकम कुनियत थी। इस्लाम और मोहम्मद बिन अब्दुल्ला का दुश्मन था। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि अबू जहल की बेटी से हजरत अली की शादी हुई या फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत फातिमा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बेटी थी। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम फातिमा रखा। फातिमा के मानी बाज रहने वाली हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दुनिया से दिल ना लगाया, उससे बाज रही और ऐशो इशरत को भटकने ना दिया। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र अभी 9 साल ही थी कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की माँ हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वफात पा गईं। फिर आपकी तरबियत हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने की। हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि हजरत फातिमा को मेरे स्पुर्द किया गया। मैंने उन्हें अदब सिखाना चाहा, मगर खुदा की कसम फातिमा मुझसे भी ज्यादा मुअद्दब थी और तमाम बातें मुझसे बेहतर जानती थी। फिर जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र शादी को पहुंच गई तो आपका निकाह हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से कराया गया, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत अली और फातिमा बहुत महबूब थे। हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त इस हाल में बाहर तशरीफ लाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर ओढ़ रखी थी जिससे स्याह ऊन से कजामों के नक्श बने हुए थे। हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस चादर में दाखिल फरमा दिया। फिर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आए और उनके साथ चादर में दाखिल हो गए। फिर सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी चादर में दाखिल फरमा लिया कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी चादर में दाखिल फरमा लिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुबारका पढ़ी, ए अहले बैत, अल्लाह तो यही चाहता है कि तुमसे हर तरह की आलूदगी, हर तरह के गुनाह दूर कर दे, तुम्हें खूब पाको साफ कर दे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आजाद करदा गुलाम हजरत सबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर का इरादा करते तो अपने अहलो इयाल में सबके बाद जिससे गुफ्तगू फरमाकर सफर पर रवाना होते वो हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा होती, और सफर से वापसी पर सबसे पहले जिसके पास तशरीफ लाते वो भी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा होती। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हजरत फातिमा इश्क़ रसूल और सुन्नत की अतात में इस कदर बढ़े हुए थे कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कोई बात, कोई काम, कोई ऐसा मसला हजरत फातिमा को करते देखते तो फौरन भागे भागे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते और पूछते कि हुजूर, फातिमा ने ये काम इस तरह किया है, ये मसला इस तरह बताया है और ये बात यूं बयान की है, फरमाइए क्या वो जायज है या नहीं। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ में जवाब इरशाद फरमाते तो वो भी इस पर अमल करने लगते, और अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहते तो फौरन जाकर सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मुतला करते कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इससे मना फरमाया है। इस तरह अगर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हजरत अली का कोई अमल देखती और उन्हें शक गुजरता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज की इजाजत दी है या नहीं, तो वो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त करती और जब इत्मीनान हो जाता तो फिर खुद भी उस पर आमिल हो जाती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दिन किसी ने हजरत अली के बारे में आकर खबर दी कि अबू जहल की जो बेटी मुसलमान हो गई थी और मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आ गई थी, मुसलमान नौजवान लड़की थी। खबर मशहूर हुई कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो इससे निकाह करना चाहते हैं। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तक जब ये खबर पहुंची तो वो बहुत परेशान हुई। फितरी बात है कि औरत परेशान हो जाती है, और फिर अबू जहल की बेटी, इन दोनों ने वो दौर इकट्ठे देखा था। वो जो ओजड़ी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाली गई थी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आकर हटाई थी, तो ख्याल हुआ कि मेरा गुजारा तो अबू जहल की बेटी के साथ नहीं होगा। तो हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ये पता चला है कि हजरत अली अबू जहल की जो बेटी आई है उससे शादी करना चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को दूसरी शादी से मना फरमाया कि तुम फातिमा के होते हुए दूसरी शादी नहीं कर सकते। हजरत मुसव्वर बिन मुखरमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रिवायत
روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ بنی ہشام بن مغیرہ نے مجھ سے اجازت مانگی ہے کہ ہم اپنی بیٹی کی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی کر دیں، میں اجازت نہیں دیتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اجازت نہیں دیتا، اور پھر تیسری مرتبہ بھی یہی فرمایا کہ میں اجازت نہیں دیتا، مگر ہاں علی رضی اللہ تعالی عنہ میری بیٹی کو طلاق دے دیں اور ان کی بیٹی سے بیاہ کر لیں تو اسے اختیار ہے، کیونکہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا میرے کلیجے کا ایک ٹکڑا ہے، جو برائی اسے پہنچتی ہے وہ مجھے پہنچتی ہے، اور ایذا اس سے پہنچتی ہے وہ مجھے پہنچتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سوکن کی وجہ سے دینی اعتبار سے آزمائش میں مبتلا ہوں، یعنی شوہر کے حقوق ادا کرنے کے معاملے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سوکن سے ایذا پہنچنے کا خدشہ تھا، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ایذا پہنچنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچتی، جو کہ ممنوع ہے۔ چنانچہ حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ سوکنوں کے بغض کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے نکاح میں ہوتے ہوئے کسی دوسری عورت سے شادی کرنا ممنوع ہے، اسی لیے پھر دوسری بیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور ان کے واسطے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے بغض میں مبتلا ہو جائے گی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بغض چاہے معاشی امور کی وجہ سے ہی کیوں نہ ہو کفر تک لے جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ بھی حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان چھوٹے موٹے جھگڑے ہوا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ان کی کنیت ابو تراب سب سے زیادہ پیاری تھی، اور اس کی کنیت سے انہیں پکارا جاتا تھا تو وہ بہت خوش ہو جاتے تھے، کیونکہ یہ کنیت ابو تراب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی تھی۔ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لائے، دیکھا کہ علی گھر میں موجود نہیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تمہارے شوہر کہاں ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ میرے اور ان کے درمیان کچھ ناگواری پیش آ گئی، وہ مجھ سے خفا ہو کر کہیں باہر چلے گئے ہیں اور کیلولہ بھی نہیں کیا ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے کہا کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کو تلاش کرو کہ وہ کہاں ہیں۔ وہ آئے اور بتایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں سوئے ہوئے ہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور علی رضی اللہ تعالی عنہ لیٹے ہوئے تھے، چادر آپ کے پہلو سے گر گئی تھی اور جسم پر مٹی لگ گئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جسم سے دھول چھاڑ رہے تھے اور فرما رہے تھے، اٹھو ابو تراب اٹھو۔ بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اسی ابو تراب کے نام سے مشہور ہو گئے۔ روایات میں آتا ہے کہ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے گھر لے گئے اور حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی صلح کرا دی۔ بخاری شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے، بیٹی پتہ لینے آئی ہے، اس وقت تک باقی تینوں فوت ہو چکی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت ایک ہی بیٹی زندہ تھی، وہ بھی 6 مہینے رہی۔ بعد میں حضرت فاطمہ بیٹی ابا جی کا حال پوچھنے آئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھ کے سر پر ہاتھ پھیرا، بٹھایا پاس جیسے باپ بیٹیوں کو بٹھاتے ہیں۔ بیٹھتے بیٹھتے حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کان میں کوئی بات کہی تو فاطمہ رونے لگ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب کر کے کان میں بات کہی تو وہ خوش ہو گئی۔ جب وہاں سے فارغ ہوئی تو میں نے الگ بلا کر پوچھا، بیٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے تھے؟ انہوں نے کہا، اماں جی، ابا جی نے کان میں کہا تھا جو بات کان میں کی جائے وہ کیا ہوتی ہے؟ راز ہوتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کافی دن گزر گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پھر بلایا اور کہا، میں تمہیں ماں ہونے کا واسطہ دیتی ہوں، بتاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا؟ کہا، ہاں اب بتاتی ہوں آپ کو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کان میں کہا تھا کہ فاطمہ، میں شاید 1 آدھ دن میں اسی بیماری میں جا رہا ہوں۔ بیٹی کو باپ کی وفات کی اطلاع ملی تو بیٹی کیا کرے گی؟ تھوڑی دیر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ پریشان ہو رہی ہوں زیادہ تو کان میں کہا، بیٹی میرے بعد سب سے پہلے تم میرے پاس آؤ گی، تو خوش ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کی خبر دی تو بیٹی رونے لگ گئی ہے، اور بیٹی کو اس کی وفات کی خبر دی تو وہ خوش ہو گئی ہیں۔ یہ باپ بیٹی کا معاملہ تھا، اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا
अन्हा जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होती तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर उनका इस्तकबाल फरमाते, उन्हें बोसा देते, खुशामदीद कहते और उनका हाथ पकड़कर अपनी निशिस्त पर बिठा लेते। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के यहाँ रौनक अफरोज होते तो इसी तरह फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए खड़ी हो जाती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस को बोसा देती। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तशरीफ लाई और उनका चलना हूबहू हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चलने जैसा था। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्ते जिगर को खुशामदीद कहा और अपने दाएं या बाएं जानिब बिठा लिया। फिर चुपके से उनसे कोई बात कही तो वो रोने लगी तो मैंने उनसे पूछा, आप क्यों रो रही हैं? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कोई बात चुपके से कही तो वो हंस पड़ी। बस मैंने कहा कि आज की तरह मैंने खुशी को गम के इतने नजदीक कभी नहीं देखा। मैंने उनसे पूछा, आप हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे क्या फरमाया था? उन्होंने जवाब दिया, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज को जाहिर नहीं कर सकती। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो मैंने उनसे फिर पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये सरगोशी की थी कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम हर साल मेरे साथ कुरान मजीद का एक बार दौर किया करते थे, लेकिन इस साल 2 मरतबा दौर किया है। मेरा ख्याल यही है कि मेरा आखिरी वक्त आन पहुंचा है और बेशक मेरे घर वालों में से तुम हो जो सबसे पहले मुझसे आ मिलोगी। इस बात ने मुझे रुलाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात पर राजी नहीं कि तुम तमाम जन्नती औरतों की सरदार हो या तमाम मुसलमान औरतों की सरदार हो? तो इस बात पर मैं हंस पड़ी। हजरत सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हो, बुखारी शरीफ की रिवायत है, एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी से मिलने गए। अली घर पर नहीं थे। पूछा, तुम्हारा खाविंद किधर है? फरमाया, या रसूलल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था तो नाराज होकर चले गए हैं। बस आपस में कोई मामला मियाँ बीवी का हो गया होगा, हो जाता है, फितरी बात है। या रसूलल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था हमारा तो वो नाराज होकर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए हुए होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए मस्जिद में। हजरत अली मस्जिद में सोए हुए थे, नंगी जमीन पर सोए हुए हैं और बदन पर मट्टी लगी हुई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत से बैठकर हाथ से मट्टी झाड़ रहे थे और साथ में फरमा रहे थे, मट्टी वाले उठ, मट्टी वाले उठ। जाकर दामाद को राजी करके वापस लाए। यहाँ क्यों पड़े हो, चलो घर चलो। अब्बू तुराब का वैसे मतलब है खाक आलूद, खाकसार, लेकिन हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हो कहते हैं, मुझे सबसे ज्यादा ये कुनियत पसंद आती है। जब मुझे कोई अब्बू तुराब कहता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये मुझे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। अल्लाह पाक हमें बेहतर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नेकोकारों में शामिल करे। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में अच्छा सा मैसेज जरूर करें। जज़ाकल्लाह खैर।